और अल्लाह ने नबी को, हमारे पैगंबर को इमामुल अंबिया के साथ खातमुल अंबिया बनाया। और ये बात याद रखें, इस उनवान पर भी मैं बात कर लूँ थोड़ी सी, कि आज इस उनवान को बहुत ज़्यादा उठाया जाता है। और अच्छा खासा एक मसला जो पाकिस्तान में हल हो चुका है, यहाँ पहले से मसाइल कम है, पाकिस्तान पहले मसाइल में गिरा हुआ है, तो भुट्टो दौर में जो एक मसला हल हो गया मिर्जाइत का, ये अब जरूरी है उसको दोबारा उठाना? और तुम क्या इस मसले को इतना हल्का समझते हो कि उन्हें तुम मुसलमान गर्दानने की कोशिश करो और इस कानून में तरमीम करने की कोशिश करो तो ये मुसलमान बर्दाश्त कर जाएंगे? कोई एक काम तो हमारे हुक्मरान अच्छा कर जाएं, ताकि आखिरत के लिए तो कुछ जखीरा बने। ऐसे कुछ तो कर जाया करो कि कुछ आखिरत तो बने, ना ये कि कुछ काम नेकी के कर जाए, जो बने हुए उसको भी बिगाड़ने की कोशिश होती है। अहमदी कम्युनिटी और मिर्जाई इतने बाप बनाए हुए, इतना सर पे बिठाया हुआ है, हैसियत क्या है इन गद्दारों की जो इसराइल की गोद में बैठे हुए, जो यहूद नसारा की गोद में बैठे हुए, इनका हक क्या है कि ये अपने दीन को इस्लाम कहें? और कितना एक आम सा किताबों का बेचने वाला, वो जाकर ट्रंप से मिलता है और पाकिस्तान के खिलाफ शिकायतें करता है, मुझे यूं किया, मुझे यूं किया, मुझे यूं बंद किया, मुझे यूं, जनाब मेरे ऊपर पाबंदी लगाई, और वो भी उसको तसल्ली देता है, नो प्रॉब्लम, हम है ना, तुम और हम है एक ही तो हो। मेरे भाई याद रखो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिसने टक्कर ली है, खुदा की कसम बचा नहीं है, उसकी अपनी इज्जतें भी महफूज नहीं हुई हैं। यहाँ बहुत सारे ऐसे आए जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और हुरमत का ख्याल नहीं रखा, दुनिया में देखा, दुनिया ने अपनी आंखों से उनकी जिल्लत और रुसवाई को देखा है। और यहाँ तो मसला इमामुल अंबिया का, ये खत्म नबूवत का है। एक आसान सी बात है, जो पैगंबर के बाद नबी किसी को मान रहा है, यहाँ तक कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अगर किसी ने किसी झूठे नबी से ये पूछा कि तू नबी है तो कोई दलील बता, तो ये दलील का मुतालबा करने वाला भी काफिर हो जाएगा। कि इसने दलील का क्या मतलब, ये दलील दे तो ये इसको नबी मान लेगा? इसने मुतालबा क्यों किया है जब ये बात कतई है कि मा काना मुहम्मद अबाहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमुन नबीयीन, जब हमारा नबी आखिरी है तो किसी और से दलील की बात ही क्या है? कोई आके कहे मैं तेरा बाप हूं, आदमी कहे दलील क्या है, कहता है नहीं ये नहीं करना चाहिए, मेरी गैरत का मसला है, ये नबी की गैरत का मसला है, उससे दलील नहीं मांग सकते। और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन ने ऐसे कज़्ज़ाबों के खिलाफ जिहाद किया, मुसैलमा कज़्ज़ाब के खिलाफ क्या कुछ नहीं किया। और यहां तो मसला ये कि एक ऐसे आदमी को ये मिर्जाई नबी मान रहे हैं कि जिसको अगर कोई मुताला करे तो इंसान मानने के लिए भी तैयार नहीं है, उसकी हरकतें ही ऐसी थी। दिन में 100 बार उसे पेशाब आता था, उनके अपने किताबों में 100 से ज्यादा बार। अब जो बन के आए नबी और 100 बार बाथरूमों में जाए, वो सारा दिन बाथरूम में जाए तो काम क्या करेगा? एक जगह गुड़ रखता था जेब में, एक जगह इस्तंजे के लिए ढीले, कभी इतना दिमाग खराब होता था कि इस्तंजे के लिए पेशाब करने के बाद ढीले के बजाय गलती से मिठू को गुड़ चटा देता था, बाद में याद आता तो ये तो गुड़ है। हम बचपन में एक नज़म पढ़ते थे, दूसरी क्लास में या पहली क्लास में, वो इस पे फिट आती थी कि उसमें हम पढ़ते थे किसी एक गायब दिमाग आदमी के बारे में कि दोस्त हैं अपने भाई बुलक्कड़, बातें सारी उनकी गड़बड़, राह चलें तो रास्ता भूलें, बस में बैठे बस्ता भूलें, रेल में जब ये हजरत बैठे, पहुँचे 4 स्टेशन आगे, जूता है तो मोज़ा गायब, मोज़ा है तो जूता गायब, प्याली में है चमचा उल्टा फेर रहे हैं, कंगा उल्टा, सौदा दे के दाम न देंगे, दाम दे के चीज न लेंगे, लगता है वो यही वाला था।
جب کوئی ہمارے نبی کے مقابلے میں آئے گا وہ کوئی انسان دا پتر ہوگا؟ اب اس کو نبی ماننے کے لیے آیا ہوا ہے؟ اتنے دماغ سے تو کام لو. اور الحمدللہ سینکڑوں مرزائی اس کی حقیقت کو سمجھ کے مسلمان ہو رہے ہیں. لیکن اتنی بات یاد رکھو، نبی کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. جس نے ختم نبوت کے لیے کام کرنا ہے تو پھر ختم نبوت کے لیے کرنا ہوگا. پھر نبوت کے دعوے دار جو بھی ہوں گے ان کے مقابلے میں آ کر بتانا ہوگا کہ ہم ختم نبوت کے محافظ ہیں. تو میرے نبی کے بعد نبی بھی کوئی نہیں، میرے نبی کے بعد معصوم بھی کوئی نہیں. اگر کوئی انبیاء کی صفت مرزا میں مانے وہ بھی مسلمان نہیں، اور جو نبیوں کی صفت نبیوں کے بعد کسی اماموں میں مانے وہ بھی مسلمان نہیں ہو سکتا ہے. یاد رکھو، کان یہاں سے پکڑو یا یہاں سے پکڑو، کوئی کسی کے بارے میں یہ عقیدہ رکھے وہ بھی گناہ نہیں کرتے، ان کے اوپر بھی وحی آتی ہے، ان کے اوپر بھی قرآن اترتا ہے، وہ بھی جناب معصوم ہوا کرتے ہیں، تو یاد رکھو یہ بھی ختم نبوت کا انکار ہے یا نہیں ہے؟ اس لیے ہم حکومت سے ان سے کہتے ہیں کہ مسئلہ حل ہو گیا ہے، یہ مرزائی غدار ہیں اور ان کی غداری آپ نے دیکھی. اسرائیل کے گود میں بیٹھے ہوئے جن کے لیے ٹرمپ بولتا ہو، ان کے لیے ٹرمپ بولتا ہو، اسرائیل جن کے لیے احتجاج کرتا ہو، خود تو سوچو پھر وہ ان کے کیا مامے پھوپے لگتے ہیں؟ یہاں کبھی اہل حق کے لیے کوئی بولا ہے؟ نہیں. ان کے تانے بانے آپس میں یوں ملتے ہیں جو ملکی مفاد کے لیے بھی بہتر نہیں ہے، اور یہ ملکی معیشت کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے. اگر یہاں معیشت کو بہتر بنانا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن کو پکڑنا پڑے گا. کیوں؟ کہ اللہ رب العزت نے دنیا اور آخرت کی عزتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ساتھ رکھی ہیں. اسی کو اقبال نے پورے سمندر کو کوزے میں یوں بند کیا ہے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. نہ تمہیں کشکول آئی ایم ایف کے سامنے پھیلانا پڑے گا، نہ تمہیں کسی سے بھیک مانگنی پڑے گی. خدا کی قسم محمد الرسول اللہ سے تعلق بنا لو، اس گنبد خضرا سے تعلق جوڑ لو، تمہارے سارے قرضے بھی ختم ہوں گے، ساری پریشانیاں بھی ختم ہوں گی. تم کہو گے شاید یہ خطیبانہ جملے ہیں، لیکن ہم نے دیکھا ہے وہ عرب کے بدو جن کو بکریاں چرانا نہیں آتی تھی جب رسول اللہ کے غلام بنے ہیں، 65 لاکھ مربع میل پر نظام حکومت چلا رہے ہیں، کیسر و کسرا کے خزانے ان کے قدموں میں آئے ہیں، وہ دریاؤں پہ چلے تو دریاؤں نے ان کو راستہ دیا، وہ جنگلوں میں گئے تو درندوں نے ان کو راستہ دیا، وہ اگر بارش میں چلیں دعا کریں تو رب ان سے بارش ہٹا کر ان کو بھیگلا ہونے سے بچا لے، گیلا ہونے سے بچا لے. یہ سب کیا تھا؟ یہ دنیا تابع کیسے ہوئی؟ معاشی حالت بہتر کیسے ہوئی؟ جن کے پیٹ پہ پتھر تھے ان کے سامنے کسرا کے خزانے پڑے ہوئے ہیں، جن کے گھر والے نہیں مانتے تھے آج دریاؤں کو خط لکھتے ہیں، دریائے نیل بھی روا دوا ہوتا ہے. کیوں؟ کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں.